मिला हुआ ये पाकिस्तान, या मां के जहेज में मिला था ये पाकिस्तान लूटा 1100 रुपए की करप्शन की। क्यों की? क्योंकि आप सबसे बड़े डाकू, चोर, लुटेरे, फसादी और चाचू जो बाइडन के सबसे बड़े लकड़ बगे और दगड़ दल्ले हो तुम। ये कौम का पैसा है, मेरी कौम भूखी मर रही है, 2 वक्त का खाना नहीं नादरीन, और इनने 1100 अरब रुपया, जबान में वल पड़ जाता है कि 1100 अरब रुपया कहूं, 1100 अरब रुपया खा गई है ये कौम का 1100 अरब रुपया खा गए नादरीन। और पाकिस्तान के अंदर अवाम के पास बिल देने के लिए पैसे नहीं है, और अवाम के पास 2 वक्त की रोटी छीन ली है इन्होंने, और 2 वक्त की बजाय एक नवाला भी नहीं लेना दिया इनके मुंह में। बिजली का बिल नहीं है, पेट्रोल नहीं है, फर्टिलाइजर खादे महंगी कर दिए, किसान के पास जाओ तो किसान रो रहा है, कारोबार नहीं है। लेकिन 1100 अरब रुपया इन्होंने हाथ रंगे, अगर ये करप्शन ना की होती नादरीन तो आज पाकिस्तान के अंदर बिजली भी सस्ती होती, पेट्रोल भी सस्ता होता, और पाकिस्तान के हालात अच्छे होते, गरीब ना होता पाकिस्तान में। ये 1100 अरब रुपया मेरा और आपका पैसा है, ये इनको मां की जहेज में नहीं मिला, ये इनके बाप की जागीर नहीं थी। ये पैसा वापस चाहिए, और इन अदालतों से चाहिए, वरना ये अदालतें जिन्होंने इनको सुरखरू किया था, जिन अदालतों ने इनको केस माफ किए थे, तब ये अदालतों का वक्त भी जाया हुआ, और कौम का पैसा एहतसाब अदालतों में केसों की प्रोसीडिंग में जाया हो चुका है। कौन कहता है कि नहीं पैसा जाया हो रहा? आप अगर पैसा निकालना है तो कौमी खजाने में जमा करवाना पड़ेगा जनाब हजूर, वरना ये जो गोड़ा छपाकी जुमेरात आई है, जड़ा पिछे वेखो दी वारी आई है जनाब, अब आपको हकीकी एहतसाब करना पड़ेगा। फिर अदालतों का वक्त जाया ना करेगा, पैसा नहीं निकलवाना, अगर केस माफ करवाने हैं, डिले करवाने हैं, रुकवाना है, तो फिर कौम का पैसा ये वक्त जाया ना करो। अगर वाकई पैसा निकलवाना है, और इसके ऊपर भी खर्चा आ रहा है ना, स्टेट का खर्चा, मेरा खर्चा है, तो अगर आ रहा है पैसा निकलवा के कौमी खजाने में जमा होना, तो फिर मैं एहतसाब के ऊपर आप लोगों के साथ खड़ा हूं, आपकी आवाज खड़ा हूं। और अगर फिर आपने कौम को ये फुद्दू बनाना है कि जैसे पहले बनाया हुआ है, 5 साल से एहतसाब चल रहा है, 5 साल बाद केस माफ, आप फिर केस शुरू, फिर बीमारियां शुरू। ये अगर रखना है कौम को इस गोल चक्कर के अंदर, चक्कर पे चक्कर दिलवाना है और फुद्दू बना के रखना, तो फिर नहीं, फिर एहतसाब ना करो, फिर इनको हाथ रंगने दो। ये बहती गंगा है, और रंगो हाथ। तो पीटीआई के लिए बहुत जबरदस्त खुशखबरी आई है कि बड़ी जमानत मंजूर हो चुकी है। इसके साथ साथ आज की वीडियो में हमने बात करनी है, नवाज शरीफ को नोटिस जारी कर दिया गया है, शहबाज शरीफ को नोटिस जारी कर दिया गया है, मरियम नवाज को भी बुलावा आ गया है, वापस आओ। और इसके साथ साथ आसिफ जरदारी का भी बुलावा आ चुका है, राजा परवेज अशरफ साहब का भी बुलावा आ गया कि आओ जरा वापस आओ, जल्दी आओ, बहुत जरा जल्दी आओ। शाद ककान अब्बासी का भी बुलावा आ चुका है, और नोटिस एहतसाब अदालतों ने जारी कर दिए। इस वीडियो में बात करेंगे मुकम्मल तफसील पे। खुशखबरी एक और भी है कि खान साहब की साइफर केस की जमानत की दरखास्त समाअत के लिए मंजूर हो गई है। अब क्या होने वाला है, एस्टेब्लिशमेंट की जानिब से जनाब नवाज शरीफ को दूसरी बार वार्निंग जारी की है कि जनाब दरियाई घोड़े, अरे समुद्री घोड़े सीधे हो जाओ, ये मुंह बंद करो, वरना आपके मुंह के अंदर वो हाल करेंगे कि जो आज तक किसी ने आपका हाल नहीं किया। पुलिस को नाजरीन टास्क दिया जा रहा है कि इस्तकबाल के लिए पंजाब पुलिस जनाब खिदमत करे, बंदे वाले के आई। अब एमएनए एमपीए तो बंदा लेके नहीं आ सकता नून लीग का, अब पुलिस को टास्क दिया जा रहा है नाजरीन कि जनाब बंदे लेके आओ, और बंदे जो है वो अपने अपने इलाकों में। अब ये नून लीग की एडवाइस सामने आ रही है। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, मेरा नाम गौहर सियाल है और आप देख रहे हैं मेरा फेसबुक और यूट्यूब चैनल। नाजरीन, अगर आपने मेरा चैनल सब्सक्राइब नहीं किया तो मेहरबानी करें आप चैनल सब्सक्राइब करें, ताकि आपको ताजा तरीन अपडेट देते रहे। नाजरीन, पहली बड़ी खबर आ चुकी है। पहली बड़ी खबर यह है कि जनाब पीटीआई की 9 मई के वाकयात में सबसे बड़ी खुशखबरी यह है, 9 और 10 मई, जो कि जना हाउस केस में जनाब पीटीआई की खातून सनम जावेद की जमानत जो है वो मंजूर हो चुकी है, रिहाई हो चुकी है। यह सबसे बड़ी और पाकिस्तान की सबसे बड़ी खबर होगी कि जो 9 और 10 मई के मुल्जमान थे, जिसमें सनम जावेद कलीदी किरदार के तौर पे नामजद की गई थी, उनकी जमानत मंजूर होने के बाद रिहा कर दिया गया है। लाहौर से सबसे बड़ी खबर है ये, और पीटीआई के लिए सबसे बड़ी खुशखबरी यही है कि 9 और 10 मई के जो मुल्जमान हैं, अब उनकी रिहाई का वक्त हुआ चाहता है। कुफर टूटा खुदा खुदा करके आखिरकार इंसाफ होना ही था, चाहे वो पाकिस्तान की अदालत हो और एक ऊपर नाजरीन अल्लाह की अदालत है। तो मेरे ख्याल में अब जजेस ने
जो है वो फैसला करना शुरू कर दिया है और अपनी तौकीर तकरीम और अदालत की जो तकरीम है, जो इज्जत है, उसके ऊपर अब हर्फ नहीं आएगा। कोई भी बेगुनाह मुल्जिम जो अब कैदी है, सियासी कैदी है, पॉलिटिकल विक्टिमाइजेशन का शिकार हो गया है, उसके लिए सबसे बड़ी अच्छी खबर यह है कि वापसी के रास्ते आ रहे हैं और पीटीआई का दौर वापस आ रहा है। मैं लिख के देता हूं कि नवाज शरीफ, शहबाज शरीफ, जरदारी मुकम्मल खूह खाता, ये अब जेलों में नजर आएंगे। खान वापस आ रहा है, आ रहा है, आ रहा है, बड़ी खबर के साथ आ रहा है। खान वापस आ रहा है। जनाब, एहतसाब अदालतों की तरफ से आज नोटिस जारी कर दिए गए हैं। दरियाई घोड़े, समुद्री घोड़े, वो लंदन वाले भगौड़े का भी नोटिस निकल चुका है। आओ जनाब, सामना करो अगर हिम्मत है, अगर अपने बाप के हो, मोहम्मद शरीफ के हो। वैसे तो आपका वल्दियत जो है वो अमेरिका चाचू जो बाइडन लिख देना चाहिए। जिस तरह आपने अमेरिका की गुलामी की है, जिस तरह आपने अमेरिका के गुलाम बन गए थे, जिस तरह आप बेकारी बन गए थे, आपकी तो वल्दियत में जो है वो चाचू जो बाइडन लिख देना चाहिए। मोहम्मद शरीफ तो होना ही नहीं चाहिए था। जिस तरह आपने अमेरिका की खुश करने के लिए पूरी कौम को नाक कटवा दिया, पूरी कौम का सत्यानाश कर दिया, आपकी तो वल्दियत में फिर चाचू जो बाइडन होना चाहिए, मोहम्मद शरीफ तो होना नहीं चाहिए। नवाज शरीफ वाल मोहम्मद शरीफ हाजिर हो एहतसाब अदालत में जनाब। शहबाज शरीफ वाल मोहम्मद शरीफ हाजिर हो एहतसाब अदालत में जनाब। मरियम नवाज वाल नवाज शरीफ हाजिर हो एहतसाब अदालत में। आसिफ अली जरदारी वाल हाकिम अली जरदारी अदालत में पेश हो जाएं। राजा परवेज अशरफ, राजा रेंटल पेश हो जाएं जनाब। शहद खकान अब्बासी पेश हूं। नोटिस जारी कर दिए गए हैं नाजरीन, अहम तरीन नोटिस। एहतसाब अदालतों ने जनाब पूरी प्लान के साथ डंडा जो है वो पकड़ लिया है और अब चोर, चकट्ठे, निकम्मे, निखट्टू और ये बुज़दिल भिखारी, अब मैं क्या क्या इनको अलकाबाज पुकारूं, इनके अब बुलावे आ चुके हैं। और नाजरीन, जे अब पाकिस्तान की जेलों में होंगे या अस्पताल के अंदर मौजूद होंगे। किसी ने कमर पकड़ी होनी है, किसी ने ये व्हील चेयर पकड़ी होनी है, किसी के ब्लड प्लेटलेट्स जो है वो गिर जाएंगे, किसी के जनाब किसी के दिमाग की शरियानें बांधूंगी और कोई जनाब ब्लड प्रेशर का कोई स्टंट डलवा रहा होगा, किसी को लूज मोशन लगेंगे, किसी की जो है रीढ़ की हड्डी खराब होगी। तो ये तो बीमारियां अब आपको लगने वाली हैं, वरना जेलें आपके लिए खाली हजूर कर ली गई हैं। अब जेलें आपका इंतजार कर रही हैं। निकालो पाकिस्तानी कौम का पैसा। आपको मां की जंगीर में मिला हुआ ये पाकिस्तान या मां के जहेज में मिला था ये पाकिस्तान लूटा। 1100 अरब रुपए की करप्शन की। क्यों की? क्योंकि आप सबसे बड़े डाकू, चोर, लुटेरे, फसादी और चाचू जो बाइडन के सबसे बड़े लकड़ बगे और दगड़ दल्ले हो तुम। ये कौम का पैसा है। मेरी कौम भूखी मर रही है, 2 वक्त का खाना नहीं नादरीन, और इनने 1100 अरब रुपया, जबान में वल पड़ जाता है कि 1100 अरब रुपया खाऊं। 1100 अरब रुपया खा गई है ये कौम। ये कौम का 1100 अरब रुपया खा गए नादरीन। और पाकिस्तान के अंदर अवाम के पास बिल देने के लिए पैसे नहीं है और अवाम के पास 2 वक्त की रोटी छीन ली है इन्होंने, और 2 वक्त की बजाय एक नवाला बीच नहीं रहना दिया इनके मुंह में। बिजली का बिल नहीं है, पेट्रोल नहीं है, फर्टिलाइजर खाते महंगी कर दिए। किसान के पास जाओ तो किसान रो रहा है, कारोबार नहीं है। लेकिन 1100 अरब रुपया इन्होंने हाथ रंगे। अगर ये करप्शन ना की होती नाज़रीन तो आज पाकिस्तान के अंदर बिजली भी सस्ती होती, पेट्रोल भी सस्ता होता और पाकिस्तान के हालात अच्छे होते, गरीब ना होता पाकिस्तान में। ये 1100 अरब रुपया मेरा और आपका पैसा है। ये इनको मां की जहेज में नहीं मिला, ये इनके बाप की जागीर नहीं थी। ये पैसा वापस चाहिए और इन्हीं अदालतों से चाहिए, वरना ये अदालतें जिन्होंने इनको सुरखरू किया था, जिन अदालतों ने इनको केस माफ किए थे, तब ये अदालतों का वक्त भी जाया हुआ और कौम का पैसा इन एहतसाब अदालतों में केसों की प्रोसीडिंग में जाया हो चुका है। कौन कहता है कि नहीं पैसा जाया हो रहा? आप अगर पैसा निकालना है तो कौमी खजाने में जमा करवाना पड़ेगा जनाब हजूर, वरना ये जो
گولڈا چھپاکی جمعرات آئی ہے، جڑا پیچھے ویکھو دی واری آئی ہے جناب. اب آپ کو حقیقی احتساب کرنا پڑے گا. پھر عدالتوں کا وقت ضائع نہ کریں اگر پیسہ نہیں نکلوانا، اگر کیس معاف کروانے ہیں، ڈیلے کروانے ہیں، رکوانا ہے، تو پھر قوم کا پیسہ یہ وقت ضائع نہ کرو. اگر واقعی تن پیسہ نکلوانا ہے اور اس کے اوپر بھی خرچہ آ رہا ہے نا، اسٹیٹ کا خرچہ ہے، میرا خرچہ ہے، تو اگر آ رہا ہے پیسہ نکلوا کے قومی خزانے میں جمع ہونا، تو پھر میں احتساب کے اوپر آپ لوگوں کے ساتھ کھڑا ہوں، آپ کی آواز کھڑا ہوں. اور اگر پھر آپ نے قوم کو یہ پھدو بنانا ہے کہ جیسے پہلے بنایا ہوا ہے، 5 سال سے احتساب چل رہا ہے، 5 سال بعد کیس معاف، اب پھر کیس شروع، پھر بیماریاں شروع. یہ اگر رکھنا ہے قوم کو اس گول چکر کے اندر، چکر پہ چکر دلوانا ہے اور پھدو بنا کے رکھنا، تو پھر نہیں، پھر احتساب نہ کرو، پھر ان کو ہاتھ رنگنے دو. یہ بہتی گنگا ہے، اور رنگو ہاتھ. آگے بڑھتے ہیں ناظرین. خوشخبری ہے، سائفر کیس میں عمران خان کی ضمانت کی درخواست جو ہے وہ اسلام آباد ہائی کورٹ نے منظور کر لی ہے، اور اسی ہفتے میں اس کی سماعت ہوگی. کبھی امکان ہے کہ عمران خان کی ہائی کورٹ، اسلام آباد ہائی کورٹ سے ضمانت ہوگی، اور عمران خان کو اب 9 اور مئی واقعات میں اگر نہ گرفتار کیا گیا تو کوئی ماں کا لال بھی اب خان کا راستہ نہیں روک سکتا. کیسز بھی وہ جیت رہا ہے، عوام میں وہ جیت رہا ہے، انٹرنیشنل کے طور پہ، لابی کے طور پہ وہ جیت رہا ہے. اب چائنا کی بھی خواہش ہے ناظرین کہ عمران خان ہے، سعودیہ کی خواہش ہے، اسلامی ممالک کی خواہش ہے کہ پاکستان ہے. آپ کو پتا ہے کہ محمد بن سلمان پاکستان کیوں نہیں آیا؟ یہاں پہ طرح طرح کی باتیں ہو رہی ہیں. او حضور، وہ کہتا ہے کہ جس بندے کے ساتھ میرا کام ہے وہ بندہ اندر کیا ہوا ہے، میں کیا کرنے آؤں؟ اور یہاں پہ ڈالر جو ہے وہ بتایا جا رہے تھے کہ ڈالر آ رہے ہیں اور سلمان آ رہا ہے، فلانا آ رہا ہے. اس کا جہاز پاکستان رکا نہیں، سیدھا نئی دلی جا کے رکا ہے. آگے بڑھتے ہیں جی. دوسری مرتبہ بیٹی یہ رادھا جو یہاں سے بھاگ کے گئی ہے، یہ جو رادھا یہاں سے بھاگ کے گئی ہے نا لندن، اب یہ لندن گئی ہے تو وہ پاکستان نہیں جاؤں گی. وہ پنجابی میں ہے نا ڈائلاگ، میں پنجاب نہیں جاؤں گی. تو یہ اب رادھا جو ہے، لندن والی رادھا، یہ اب کہتی ہے کہ میں پاکستان ہی نہیں جاؤں گی. یہ رادھا بھی گئی ہے اس دریائی گھوڑے کو سمجھانے کے لیے، بابا جی آپ نے یہ بڑی باتیں کیا کر دی؟ اوقات سے بڑی باتیں، یہ پدی کا شوربہ، تم اداروں کے خلاف بکواس کرتے ہو، تم کہتے ہو کہ میں کیفر کردار تک پہنچاؤں گا. اوقات ہے؟ ہر دفعہ تم بوٹ چاٹ کے وزیر اعظم بنتے رہے اور آج اسی جو ہے برتن میں چھد کرتے ہو. ہر مرتبہ تم جو ہے اسٹیبلشمنٹ، وہ وزیر اعظم 3 مرتبہ بنایا اور 3 مرتبہ ہی تم نے ان کے چھرا گھونپا ان کی پیٹ کے پیچھے. اور صحیح علاج انہوں نے کیا کہ دوسری مرتبہ بھی انہوں نے کہا ہے کہ بکواس بند رکھو دریائی گھوڑے، اور دریائی گھوڑے بکواس بند رکھو، انہوں نے یہ بولا ہے. نہیں تو وہ ہوگا جو جناب ایم کیو ایم کے صدر کے ساتھ ہو رہا ہے، جو چیئرمین تھے ان کے، جناب پھر وہی ہوگا جو وہ چاہیں گے، اور ان کی عزت کو نہ ٹھیس پہنچایا جائے. اور اگر تم بار بار ان کی عزت کے اوپر ہاتھ ڈالو گے تو پھر یہ گربان کی ہاتھ تمہارے گربان تک بھی آئے گا. ناظرین آخری خبر ہے، پولیس کے جناب ٹاسک دیے جا رہے ہیں تمام تھانوں کو، تمام ایس ایچ او کو، ہوٹر بجا کے لگایا جائے گا کہ عوام کٹھی کرو. اب پولیس کو ٹاسک دیا جائے گا کہ نواز شریف کے استقبال کے لیے پولیس اپنے اپنے علاقوں میں لوگوں کو خوف و ہراس پیدا کرے گی کہ آؤ نواز شریف کا استقبال کرو ورنہ مقدمہ درج ہوگا اور بندہ اندر ہوگا. محسن نقوی کے اوپر یہ پریشر دیا جا رہا ہے کہ پنجاب پولیس کی جو ہے ڈیوٹیاں لگاؤ. ایم این اے ایم پی اے بیچارے کیا ہوگے کا پدی پاکدی کا شوربہ، وہ بیچارے جاتے ہیں، گندے انڈے گندے ٹماٹر لوگ سروں میں مارتے ہیں ان کے، اور وہ کہتے ہیں کہ نہیں جی ہم نواز شریف کے استقبال کے لیے. اب فارمولہ کیا جا رہا ہے کہ پولیس کو ٹاسک دیے جا رہے ہیں کہ بندے اکٹھے کرنے ہیں ورنہ مقدمے درج ہوں گے. اب پولیس گلی محلہ گاؤں ہر جگہ ہر تھانے سے یہ کال کروائے گی. یہ نیون لیگ یہی سارا کچھ، یہ سرکٹ ہو کے یہ سارا سرکل ایسا جو چلایا جا رہا ہے کہ پولیس کو ٹاسک دیا جا رہا ہے کہ وہ بندے اکٹھے کرے گی اور پولیس دھمکی لگائے گی کہ آپ نے نواز شریف کا استقبال نہ کیا تو مقدمہ درج ہوگا. ناظرین یہ رہ گئی یہ ریاست، یہ رہ گیا پاکستان کا آئین، اور یہ رہ گیا پولیس کا دستور، اور یہ پولیس جو ہے اب یہ کام کرے گی؟ نہیں.
اگر پولیس میں یہ غیرت ہوئی تو وہ یہ کام نہیں کرے گی. اگر یہ پولیس میں غیرت ہوئی تو وہ یہ کام نہیں ہونے دے گی. پولیس کا کام ہے لا انفورسمنٹ کا، اس کا پہرا دینا، ریاست کے اندر قانون نافذ کروانے میں مدد کرنا، نہ کہ لوگ اکٹھے کرنا ہے. یہ پنجاب پولیس ہے، کوئی منشی کسی کی نہیں ہے. اور پنجاب پولیس کو ڈٹ جانا چاہیے ایسے. اگر کسی نے یہ سوچ بھی رکھا ہے کہ وہ آج پولیس کے ذریعے لوگ اکٹھے کریں گے تو پولیس سٹینڈ لے جائے کہ ہمارا یہ کام نہیں ہے حضور کہ آپ کی پبلسٹی کے لیے لوگوں کو خوف و ہراس کریں. اور آپ جناب کروا رہے ہیں محسن نقوی کے تھرو یہ کام، یہ خبر گردش کر رہی ہے. اور میں عوام سے بھی اپیل کرتا ہوں کہ اگر کوئی ایسا ہوتا تو عدالت کا دروازہ کھٹکھٹائے. اگر کوئی ایسا کچھ بھی کوئی پولیس افسر بھی آپ کو کہتا ہے کہ نواز شریف کا استقبال کے لیے جائے ورنہ مقدمہ درج ہوگا، تو عدالت کا دروازہ کھٹکھٹانا ہے، ڈرنا نہیں ہے. اپنے رائٹ کے ساتھ، اپنے آئین کے ساتھ اور اس پاکستان کے ساتھ کھڑے ہونے کا ثبوت دینا. آخری خبر دے رہا ہوں کہ عمران خان آ رہا ہے، جیل توڑ کے آ رہا ہے، طاقت کے ساتھ آ رہا ہے. اور اس جو دریائی گھوڑے نے باتیں کی ہیں الٹی پڑ گئی ہیں. پتہ صاف مسلم لیگ نون، انا للہ و انا الیہ راجعون. تو ناظرین آج کی ویڈیو میں اتنا ہی. جیسے ہی کوئی نئی ڈیولپمنٹ آئے گی آپ تک وہ ساری چیزیں آپ کے ساتھ ساتھ شیئر کریں گے. اور اگلی ویڈیو تک اتنا ضرور کہوں گا کہ اللہ پاک آپ کو اتنی زیادہ خوشیاں دے کہ وہ خوشیاں آگے تقسیم کر سکو. اجازت دیجیے. پاکستان زندہ باد.